बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत मौलाना मुफ्ती राशिद साहब आज़मी दामत बरकातुहुल आलिया का फ़तवों से मुताल्लिक़, फ़तवों की अहमियत से मुताल्लिक़ ये बयान जो है आप समाअत कीजिए। हज़रत जो गुफ्तगू फरमा रहे हैं, असल तो इसका सियाक़ व सबाक़ गैर मुक़ल्लिदियत है। गैर मुक़ल्लिदीन के हज़रात से के मुताल्लिक़ हज़रत गुफ्तगू फरमा रहे हैं कि गैर मुक़ल्लिदीन का मिजाज है ना, उनके यहाँ ये होता है कि कोई उनको एक हदीस मिल गई, उस हदीस को उठा लेंगे और उसके ऊपर फिर अमल करना शुरू कर देंगे और दूसरों पर तबसरा करना शुरू कर देंगे कि ये लोग तो हदीस पर अमल नहीं कर रहे हैं, हदीस पर तो हम अमल कर रहे हैं। हालांकि न जाने कितनी हदीसों को छोड़ रहे होते हैं। हदीसों को छोड़कर कोई एक हदीस ले लेना और फिर ये कहना कि हम हदीसों पर अमल कर रहे हैं, आप हदीसों पर अमल नहीं कर रहे हैं, आप फतवों पर अमल कर रहे हैं, आप तो मुक़ल्लिद हैं और फ़लाँ फ़लाँ, इस तरह की बातें गैर मुक़ल्लिदीन के यहाँ हुआ करती हैं। तो ये गैर मुक़ल्लिदीन के मिजाज है। अफसोस की बात यह है कि हमारे यहाँ भी बाज़ तंज़ीमें, बाज़ जमातें इस तरह की हो गई कि उनके ज़िम्मेदार भी आवाम के सामने इसी तरह की बातें कर रहे होते हैं। वो कोई रिवायत उठा लेते हैं, सहाबा इकराम की ज़िंदगी से कोई वाक़या उनकी नज़रों से गुज़र जाता है तो उसको बुनियाद बनाकर ये कहना शुरू कर देते हैं कि देखो इसके मुताबिक अमल करना है, और जो सारी रिवायतें होती हैं उन सबको तर्क कर देते हैं। फ़तवों के हवाले से आवाम में इस तरह की बातें करना शुरू कर देते हैं कि आपको फ़तवों की तरफ देखने की ज़रूरत नहीं है, आप अपनी अक़ल से सोचिए, जो मैं कह रहा हूँ वो सुनिए और फ़तवों को छोड़िए, अपने दिल से पूछिए, दिल से फ़तवा लीजिए। इस तरह की वाहियात गुफ्तगू शुरू हो जाती है। तो ऐसे जो हज़रात हैं और उम्मत मुस्लिमा में इस वक्त जो इस तरह का मिजाज बनाने की कोशिश की जा रही है और जो इस तरह के हज़रात हैं जो फितना बनते जा रहे हैं, तो उन तमाम हज़रात के लिए भी ये बेहतरीन गुफ्तगू है। इंशाअल्लाह इस गुफ्तगू से जो फतवों की अहमियत को कम करने की कोशिश की जा रही है उसका इजाला होगा। हज़रत की इस गुफ्तगू को आप समाअत करें। तो अबू हुरैरा ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक से कहा, हज़रत एक मसला पूछना है, आपसे एक मसला पूछना है, बताओ इतना बड़ा मुहद्दिस और मसला पूछ रहा है, और हमारे यहाँ के मुहद्दिस एक मसला नहीं पूछते, कहते हैं फतवे की जरूरत ही नहीं है, फतवे की जरूरत ही नहीं है। अबू हुरैरा को तो फतवे की जरूरत है और सहाबा को तो फतवे की जरूरत है, और ये कौन सा दीन आ गया है कि जिसमें फतवे की जरूरत ही नहीं है। दोस्तों, हमको तो फतवे की जरूरत है, हम फतवे पे चलेंगे, बिला फतवे के हमारा दीन नहीं हो सकता। दोस्तों, हर सहाबी ने फतवा दिया। हजरत उमर सहाबा से फतवा लेते थे, चुनांचे बाद मसले में हजरत अली ने फतवा दिया, हजरत उमर ने उसको माना। तो जब आशरे मुबश्शरा को, सहाबा को फतवे की जरूरत है, तो मुसलमानों को क़यामत तक फतवे की जरूरत है। और बिला फतवे के हमारा दीन कामिल हो ही नहीं सकता। मैंने अभी मौलाना नेमतुल्लाह जिनका तज़किरा किया, शायद मुल्क में उनसे बड़ा कोई मुहद्दिस हो। एक दिन वो अपने घर से आ रहे थे, मैं रास्ते में जा रहा था, मैंने मौलाना नेमतुल्लाह से कहा, हजरत कहाँ जा रहे हैं? कहने लगे अंगूठे में चोट लगी है, दारुल इफ्ता में फतवा पूछने जा रहा हूँ। इतना बड़ा मुहद्दिस कहता अंगूठे में चोट लगी है और दारुल इफ्ता में फतवा पूछने जा रहा हूँ। मौलाना नेमतुल्लाह को तो फतवे की जरूरत है, जिनसे बढ़कर कोई फकीर और मुहद्दिस नहीं हो सकता। और आजकल हमारे कुछ लोग कहते हैं फतवे की जरूरत नहीं है। मुसलमानों, बताओ फतवे की जरूरत है कि नहीं है? फतवे की जरूरत है कि नहीं है? जी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि फुक़हा और मुहद्दिसीन से मशवरा करो। किससे मशवरा करो? फुक़हा और मुहद्दिसीन से। फुक़हा और मुहद्दिसीन से जो मशवरा किया जाएगा उसी का नाम फतवा पूछना है। मुसलमानों, हमको एक एक चीज में फतवा पूछना है। चोट लगेगी, तयम्मुम कैसे करना, फतवा पूछना है। नमाज कैसे पढ़ना, रुकू कैसे करना, सजदा कैसे करना, और इसी तरह से लाइफ इंश्योरेंस हमको करना है या नहीं करना है, उसके बारे में भी हमको फतवा पूछना पड़ेगा। उसके बारे में फतवा पूछना पड़ेगा। और इसी तरह से शेयर बाजार में हम शिरकत कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, उसके बारे में भी हमको क्या पूछना पड़ेगा? फतवा। कहते हैं कि अगर खून फतवा बरेजी रवा, अगर खून किसी अल्लाह के दुश्मन का फतवे की बिना पर खून रेजी कर रहा है तो जायज है। जहां जरूरत है, जहां इस्लाम इजाजत देता है, तो बताओ सहाबा को फतवे की जरूरत, ताबेईन को फतवे की जरूरत, इमाम अबू हनीफा को फतवे की जरूरत, इमाम मालिक को फतवे की जरूरत। चुनांचे इमाम मालिक का मामूल यह था, जब कोई हदीस पढ़ने के लिए आता तो घर में जाते गुस्ल वगैरह करके खुशबू लगाकर नए कपड़े पहनकर आकर हदीस बताते, और जब कोई फतवा पूछता था तो फौरन घर से बाहर निकलकर फतवा बता देते थे, इसलिए कि नहीं बताऊंगा तो ये चला जाएगा और फतवे से महरूम रह जाएगा।
تو بتاؤ ہمارے دین میں فتوے کی اہمیت ہے کہ نہیں ہے؟ بہت زبردست اہمیت ہے. اور اگر فتویٰ نہیں کرے گا، صحیح فتویٰ نہیں، حدیث میں آیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے قریب جب عالم باقی نہیں رہے گا تو لوگ جہلا کو پیشوا بنا لیں گے. اتخذ الناس رؤوسا جہالا، حضور کی حدیث ہے، جہلا کو پیشوا بنا دیں گے. فافتوا بغیر علم، اور بلا جانے ہوئے فتویٰ دیں گے، بلا علم سیکھے ہوئے. ذلوا فاضلوا، خود بھی گمراہ ہوں گے، دوسروں کو بھی گمراہ کریں. چنانچہ ایک صاحب نے فتویٰ دیا جو کھڑے ہو کے پیشاب کرتا وہ کافر ہے، جو کھڑے ہو کے پیشاب کرتا وہ کافر ہے. دوستو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ضرورت کے وقت کھڑے ہو کر پیشاب کرنا کیا ہے؟ ثابت ہے. حضور کی سنت تو نہیں ہے لیکن ضرورت. ایک کوڑی دان پر گئے، اگر بیٹھ کر پیشاب کرتے سارا چھیٹا اوپر کے آتا، تو حضور نے کھڑے ہو کر بڑی احتیاط کے ساتھ پیشاب کیا. تو بتاؤ مفتی سب جاننا پڑے گا نا، سارا دین سیکھنا پڑے گا نا، حضور کی سیرت دیکھنی پڑے گی کہ نہیں پڑے گی. بہرحال ہم انشاءاللہ فتوے پر رہیں گے. مولانا علی میاں رحمت اللہ علیہ نے اپنے ایک تقریر میں فرمایا دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ سکہ رائج الوقت ہے. دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ سکہ رائج الوقت ہے. سکہ رائج الوقت کہتے ہیں وہی کاغذ جس پر نوٹ چھپتا ہے. وہ کاغذ اگر کوئی لے کر آ جائے، بتاؤ اس کی کوئی قدر و قیمت ہے؟ لیکن جب اس پر ٹھپا لگ جائے گا، مہر لگ جائے گی، یہ اتنے کا ہے، اور سرکاری دستخط ہو جائے گی، تب جا کر وہ سکہ رائج الوقت بنے گا. تو دوستو الحمدللہ فرمایا تھا حضرت نے یہ بات. الحمدللہ دارالعلوم دیوبند کا فتویٰ کیا ہے؟ سکہ رائج الوقت ہے. اور آپ کو فتویٰ لینا پڑے گا. فتوے کے بغیر آپ کا کام چلنے والا نہیں ہے. بلا فتوے کے آپ دین سیکھ ہی نہیں سکتے. تو اب بتاؤ صحابہ کرام کی زندگی میں فتویٰ لینا ہے، صحابہ کرام کی زندگی میں سیکھنا اور سکھانا ہے، صحابہ کرام کی زندگی میں مدرسہ ہے. دوستو یاد رکھو آج پورے دین کی زبردست خدمت جو انجام ہو رہی ہے وہ عربی مدرسوں سے ہو رہی ہے. بے شک اس سے ہو رہی ہے، عربی مدرسوں سے. یہی مدرسے مولانا الیاس پیدا کرتے ہیں، یہی مدرسے شیخ الاسلام مولانا حسین احمد مدنی پیدا کرتے ہیں، یہی مدرسے مولانا قاسم نانوتوی اور مولانا رشید احمد گنگوہی پیدا کرتے ہیں. دوستو انگریزوں نے اپنے دور حکومت میں، اپنی حکومت کے نشے میں اعلان کر دیا تھا کہ ہم انگریزی تعلیم جاری کر کے، انگریزی تہذیب جاری کر کے مسلمانوں کو ایسا مسلمان بنائیں گے جو صورت و شکل کے اعتبار سے ہندوستانی لگیں اور ذہن و دماغ کے اعتبار سے انگریز لگیں. یہ انگریزوں نے پالیسی بنائی تھی. یہ تخت و تاج کا اعلان ہے، حکومت کا اعلان ہے. اللہ جزائے خیر دے بزرگان دیوبند کی قبروں کو نور سے بھر دے اللہ تعالیٰ. مولانا قاسم نانوتوی، مولانا رشید احمد گنگوہی، حاجی امداد اللہ مہاجر مکی، ان اللہ کے جیالوں نے، اللہ کے شیروں نے، اللہ کے دین کے خادموں نے اور حضور پاک کے سچے جانشینوں نے دوستو دیوبند میں مدرسہ کھول کر بڑی عاجزی کے ساتھ یہ اعلان کر دیا انشاءاللہ ہم اس مدرسے کی برکت سے ایسے ہندوستانی مسلمان بنائیں گے جو صورت و شکل کے اعتبار سے ہندوستانی ہوں گے اور ذہن و دماغ کے اعتبار سے مکی اور مدنی ہوں گے. سبحان اللہ سبحان اللہ. حضرت مفتی راشد صاحب اعظمی دامت برکاتہ العالیہ کی اگر آپ اس گفتگو کو بغیر سماعت فرمائیں تو آپ کو اس فکر کی تردید بھی مل جائے گی جو فکر پھیلائی جا رہی ہے کہ ایمان کی تکمیل کا تو صرف ایک ہی ذریعہ ہے، وہ ہے تبلیغ. اس کے علاوہ نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج اور جتنے دیگر اعمال ہیں یہ ایمان کی تکمیل کا ذریعہ اور سبب ہو ہی نہیں سکتے. اس طرح کی جو غلو پر مبنی باتیں کی جاتی ہیں ان کی تردید بھی آپ کو اس بیان کے اندر مل جائے گی کہ ایمان کی تکمیل کا صرف ایک ذریعہ نہیں، بہت سے ذرائع ہیں ایمان کی تکمیل کے. یہ بیان حضرت مفتی راشد صاحب اعظمی دامت برکاتہ العالیہ کا اصل ممبئی میں کانفرنس ہوئی تھی تحفظ سنت اور عظمت صحابہ کانفرنس کے نام سے، تو وہاں سے لیا گیا ہے. اس بیان اگر آپ یوٹیوب پہ جا کے سرچ کریں گے مکمل بیان آپ کو مل جائے گا. ایسے ایک چینل ہے بصیرت آن لائن کے نام سے، اس پر یہ سارا بیان آپ کو مل جائے گا، تو وہاں آپ مکمل بیان سماعت کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.